अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शगुफ्ता एजाज़। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ फॉर योर ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स ऑन माई यूट्यूब चैनल। इसी तरह से आप सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं आपके लिए आगे भी बहुत मज़े मज़े की वीडियोज़ लाऊँगी ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले टाइम पे। आज जो वीडियो मैं आपके लिए लाई हूँ उसमें मेरी बेटी ने कंपाइल किए हैं 20 सवाल, जिससे आप मुझे ज़रा बेहतर जानेंगे। तो इट्स अ गेम ऑफ 20 क्वेश्चंस। लेट्स बिगिन। अच्छा जी, अभी आपकी ज़िंदगी में क्या नया चल रहा है? मैंने बहुत अरसे के बाद शूट शुरू किया है और नया जो चल रहा है वो मेरी बेटी की शादी की तैयारियां हैं, विच इज़ वेरी एक्साइटिंग और बहुत मज़ा आ रहा है। यूनिक एक्सपीरियंस है और मिक्स ऑफ फीलिंग्स हैं। आई एम श्योर जो लोग देख रहे हैं जिनकी बेटियों की शादियां हुई हैं वो इस फेज़ से गुजरे होंगे। इट्स अ वेरी मिक्स्ड इमोशन, सैडनेस, हैप्पीनेस। तो उसको मैं इंजॉय भी कर रही हूँ, फिर मैं उदास भी हो जाती हूँ। सो सबसे नया तो यही है। ओके, हाउ डू यू स्टार्ट योर डे? अपना दिन कैसे शुरू करती हैं? सबसे पहले तो नाश्ता चाहिए होता है मुझे। आफ्टर आई वॉश एंड क्लीन, उसके बाद मुझे नाश्ता चाहिए होता है। फिर मैं प्लान करती हूँ, अगर शूट है तो शूट पे जाना है, अपनी चीज़ें, अपनी चेक लिस्ट देखती हूँ और काम पे चली जाती हूँ। जब काम नहीं होता तो फिर सैलून और दूसरे बच्चों के साथ अगर कोई प्लान होता है तो वो प्लान में होता है। Who is your inspiration in the industry? माई इंस्पिरेशन इन द इंडस्ट्री इज़, जब मैं आई थी तो उज़मा गिलानी साहिबा से मैं बहुत इंस्पायर्ड थी, बिकॉज़ आई फील कि वो इतनी नेचुरल एक्ट्रेस हैं, एफर्टलेस। शफ़ी मोहम्मद शाह साहब एंड मेरी खुशकिस्मती थी कि मैंने अपने जो डेब्यू सीरियल है वो उनके साथ किया। और बहुत से लोग हैं मगर मुझे पसंद है जो बिल्कुल एफर्टलेस एक्टर्स होते हैं। टेक्निक्स भी इम्पॉर्टेंट होती हैं लेकिन वो बिल्कुल नेचुरल होते हैं, लोग अपनी ज़िंदगियों को उनसे रिलेट कर सकते हैं। ठीक है, what advice would you give to your younger self? My younger self? See, it's a very difficult question now. I have to go back and see. I think I was firm enough in the industry, लेकिन फील्ड के हवाले से अगर मैं देखूं तो मैं कैरेक्टर्स को अपने ऊपर बहुत ज़्यादा सवार कर लेती थी, बहुत ज़्यादा तारी कर लेती थी और मैं काफ़ी अरसा उस मूड में रहती थी और वो मुझे बहुत इफ़ेक्ट करते थे। लाइक शुरू में मैंने बहुत लाउड कैरेक्टर्स किए। आँच में मेरा एक सीन था जिसमें मैं हिस्टैरिक हो गई थी, तो उसके बाद मुझे याद है मैं बहुत रोई थी। और वो जो छोटे छोटे डैमेजेस होते हैं आपकी पर्सनैलिटी में बिकॉज ऑफ सच कैरेक्टर्स, उनको आपको अनडू भी करना होता है, जो कि मुझे नहीं पता था। तो आई थिंक इफ़ आई गो बैक एंड आई स्टार्ट माई करियर, तो करियर के हवाले से तो मैं ये करूँगी कि ज़ाहिर है बीइंग एन आर्टिस्ट, जब हम काम करते हैं तो हमें अपना 100% देना होता है, लेकिन फिर इस चीज़ का भी ख्याल रखना होता है कि वो आपको डैमेज ना करे। तो एक अनडू का भी प्रोसेस होता है जो उस वक्त मुझे नहीं पता था। तो अगर पता होता, उन डैमेजेस की वजह से बहुत मूड स्विंग्स और आपकी पर्सनालिटी में वो चेंजेस आपको फ़ील होते हैं। तो मे बी अगर मैं वो अनडू करती तो वो चीज़ें भी अवॉइड की जा सकती थी। सबसे ज़्यादा किस चीज़ से डर लगता है? बीमारियों से, तन्हाई से, बिकॉज़ मैंने अपनी अम्मी के साथ एक बहुत प्रोलॉन्ग्ड फेज़ गुजारा है उनकी बीमारी में, एंड मैंने बहुत क्लोज़ली उन तकलीफ़ों को देखा है जो बीमारी में लोग सफ़र करते हैं। और मेरी मदर थी भी बहुत फुल ऑफ लाइफ और जीना चाहती थी। वो उस चीज़ से मुझे हॉस्पिटल से ही बहुत डर लगने लगा है। अब मैं अगर किसी से मिलने भी जाती हूँ या कोई चेकअप के लिए भी जाती हूँ हॉस्पिटल, तो इट फ्राइटन्स मी, मुझे एक अजीब सा डिप्रेशन होता है एंड आई जस्ट डोंट वांट टू गो टू द हॉस्पिटल्स। अपने बारे में सबसे अजीब रूमर जो आपने सुना हो? शगुफ्ता एजाज़ ने पैसे की खातिर बाप की उम्र के आदमी से अपनी बेटी का रिश्ता कर दिया। मेरा दामाद सिर्फ 4 साल बड़ा है मेरी बेटी से। सो ये
بہت فنی بھی لگتی ہیں لیکن لوگوں کو نہیں کرنا چاہیے, اوائڈ کرنی چاہیے یہ مس انفارمیشن پھیلانا. اپنے آپ کو 5 ورڈز میں ڈسکرائب کریں. بلیور, بلیو ان اللہ سبحانہ و تعالی, شاپہولک, ایموشنل, patient at the same time, and organized, ٹھیک ہے. and fun lover. سب سے پہلے کسی کے بارے میں کیا چیز نوٹس کرتی ہیں؟ Humor, confidence, cleanliness. Your favorite celeb to work with? جنید خان, محمود اسلم, نعمان اعجاز, عائزہ خان, اینڈ ہبا. کوئی ایسا بندہ جس کو آپ کو لگے کہ اتنا فیم نہیں ملنا چاہیے تھا؟ ہاں, پوڑی ہو رہی ہے. کوئی ایسا رول مووی یا ڈرامہ میں جو آپ نے دیکھ کے وش کیا ہو کہ کاش یہ میں نے کیا ہوتا یا کاش یہ مجھے ملا ہوتا؟ مجھے ابھی جو ریسنٹ موویز آئی تھیں بدھائی ہو, اس میں جو اس عورت کا کیریکٹر تھا, آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ اس نے اچھا نہیں کیا, شی ڈیڈ اے گریٹ جاب, لیکن اس طرح کے ذرا ڈفرینٹ کیریکٹرز, تو میرا دل چاہتا ہے اس طرح کے کیریکٹرز کروں, روٹین سے ہٹ کے جو ہوں. اگر 15 منٹ ملیں وتھ ان لمیٹڈ منی تو سب سے پہلے کیا کریں گی؟ 50% تو سیدھے چیریٹی کے لیے رکھ دوں گی ریزرو, اور 50% سے جو خرید سکوں گی خرید لوں گی. آئرلینڈ, ٹریولنگ, فن, شاپنگ, وداؤٹ تھنکنگ کہ کتنے پیسے رہ گئے ہیں یا کتنے خرچ ہوئے ہیں. سب سے زیادہ کسی کے بارے میں کیا چیز ٹک آف کرتی ہے؟ جب کوئی کسی کی برائی کرتا ہے, وہ چیز مجھے بہت, وہ نیگیٹو وائبس جو ہوتی ہیں لوگوں کی, جو لوگوں میں برائیاں ڈھونڈتے ہیں. آپ کسی کی اچھائی بھی ڈھونڈ سکتے ہیں, اچھائی کے بارے میں بھی بات کر سکتے ہیں, تو وہ ایک نیگیٹو انرجی جو ہے مجھے بہت ٹیک آف کرتی ہے. سب سے اچھا کمپلیمنٹ جو آپ کو ملا ہو؟ ایک دفعہ مجھے ایک خاتون ملی کسی شادی میں, اور مجھے دیکھ کے اتنا خوش ہوئیں. شی سیڈ کہ میری 2 خواہشات تھیں زندگی میں, ایک حج کرنا, وہ اللہ نے پوری کر دی, اور دوسرا تھا زندگی میں کبھی میں آپ کو ملوں اور گلے لگاؤں. تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میں کسی کے لیے اتنی امپورٹنٹ ہوں, اور مجھے ایک ایسی چیز سے ملایا تو نہیں, بٹ یہ ہے کہ ایک اتنی بڑی خواہش کے ساتھ دوسری خواہش ان کی مجھے ملنے کی تھی. سب سے عجیب چیز جو آپ نے کبھی کھائی ہو؟ بھٹورے. پوری میں اور بھٹوروں میں کوئی فرق نہیں لگا مجھے. ایک کوئی ایسی بات جو اپنے بارے میں چینج کرنا چاہتی ہوں؟ I want to lose weight, اور تھوڑا سا میں اپنے آپ کو کام کرنا چاہتی ہوں. میں بہت پریشر لے لیتی ہوں چیزوں کا, اگر کسی کی دعوت ہے یا ہم نے ٹریول کرنا ہے یا کہیں ٹائم پہ نہیں پہنچ رہے, ان چیزوں کا پریشر لیتی ہوں میں بہت زیادہ. تو میں چاہتی ہوں میں ایسی سچویشنز میں کام رہوں اور کاملی ڈیسیژنز لوں. ٹھیک ہے, آپ کے لیے فیمنزم کیا ہے, اور کیا آپ اپنے آپ کو فیمنسٹ بولیں گی؟ فیمنسٹ تو میں ہوں. آئی بلیو ان ویمن امپاورمنٹ, اور عورتوں کو ان کے رائٹس ملنے چاہیے, ایکوالٹی ملنی چاہیے, کیونکہ ہمارے معاشرے میں یا ہمارے جیسی سوسائٹیز میں عورتوں کو بہت دبا کے رکھا جاتا ہے, اور انہیں یہ شعور بھی نہیں دیا جاتا کہ ان کے حقوق کیا ہیں, جو کہ بہت بری بات ہے. اور عورتوں کو خود بھی اسٹرگل کرنی چاہیے کہ وہ اپنے رائٹس دیکھیں. چاہے ہم اسلام کے حوالے سے بات کریں, اسلام میں بھی قرآن پاک میں بھی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں اور مردوں میں مردوں کو 1 درجے فضیلت دی ہے, باقی سارے رائٹس برابر ہیں. اور وہ 1 درجہ فضیلت کیوں دی ہے؟ کیونکہ وہ عورتوں کے محافظ ہیں اور سپورٹر ہیں, وہ کماتے ہیں, وہ ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کل میجورٹی جو ہے اس میں دونوں میاں بیوی کماتے ہیں, اور وہ چیز تو وہ بھی اس میں سے آدھا پوائنٹ تو برابر ہو گیا.
باقی پروٹیکشن کا جہاں تک سوال ہے، ہاں مرد فزیکلی اسٹرانگ ہیں، عورتیں ایموشنلی اسٹرانگ ہیں، تو اگر ان کو وہ پیار، محبت، ایکوالٹی دی جائے تو آئی تھنک لائف کین بی سو مچ بیٹر. جی تو یہ تھے ہمارے 20 کویسچن سیشن. اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہے تو کامنٹ کریں، میں کوشش کروں گی جواب دوں. اور اس طرح کی اور بہت سی انٹرسٹنگ ویڈیوز ان لائن ہیں، انشاءاللہ آپ کو جلد دیکھنے کو ملیں گی. پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ بیل آئیکن ضرور دبائیے تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشنز ملیں. اللہ حافظ، اگلی ویڈیو تک.